बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं साबिर शाकिर को यूट्यूब चैनल पे। आज है जनाब 8 अक्टूबर साल 2020 और दिन है आज जुमेरात का। आज आपसे कुछ इम्पॉर्टेंट ख़बरें शेयर करते हैं और वो ख़बरें हैं कि इस ख़ित्ते में कशीदगी का मामला। और आपको मैंने कहा था कि आर्मी चीफ़ स्कर्दू गिलगित बल्तिस्तान और अगले मोर्चों पे गए और उन्होंने जंगी तैयारियों का जायज़ा लिया और कुछ मशक़ें देखीं और कुछ चीज़ें गौर से ऑब्ज़र्व की, कुछ अहकामात और कुछ बातें वो जो ऑफ द रिकॉर्ड थी, जो बयान नहीं हुई। अब जो ख़बरें मिल रही हैं वो मामलात जो हम सोच रहे थे उससे कहीं ज़्यादा ख़राब हैं और ख़ास तौर पे मैंने आपको कहा था नवंबर दिसंबर इम्पॉर्टेंट है। जंग हो सकती है, मिनी जंग हो सकती है, महदूद जंग हो सकती है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं होता कि जब छिड़ जाए तो फिर ये महदूद रहे। अब उसके कुछ मज़ीद सबूत मिले हैं और सबूत और फुटप्रिंट्स जिनको कहते हैं मिले हैं। पाकिस्तान की एयर फोर्स इस वक्त हाई अलर्ट पे है जी, रेड अलर्ट पे है और मिनिमम टाइम पे कि दुश्मन को किस तरीके से कितने वक्त में रिस्पॉन्ड करना है, वो मिनिमम वक्त जो होता है उस पे आई हुई है। और पाकिस्तान की फ़िज़ाइया लड़ाका तैयारों ने अब एक रिहर्सल की है और रिहर्सल की है जनाब मोटरवे पे, लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे पे। और ये रिहर्सल कब होती है? ये रिहर्सल उस वक्त होती है जब हमारे पास कंफर्म इंफॉर्मेशंस हों, मुतसद्दिक़ा इत्तलाआत हों कि जनाब मामला गड़बड़ है। और मामला गड़बड़ उसी वक्त होता है जब मुसद्दिक़ा इत्तलाआत आती हैं। और ये इसलिए कि ये गैर रवायती हमारे रनवेज़ हैं, गैर रवायती हैं और स्ट्रेटजिक एतबार से, इसलिए इनको हिट नहीं किया जा सकता क्योंकि जो मेन होते हैं हमारे जी वो इंडिया के पास हमारी मालूमात हैं, हमारे पास इंडिया की मालूमात हैं, एक दूसरे मुल्क की मालूमात होती हैं कि एयर बेसिस कहाँ पे हैं, हमारी स्ट्राइक कोर हमारी कहाँ पे है, स्ट्राइक कोर उनकी कहाँ पे है इंडिया की, तो एक दूसरे ममालिक का पता होता है। तो इसलिए जब भी पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान मामलात बहुत क्या कहना चाहिए सेंसिटिव हो जाते हैं और कशीदगी बढ़ जाती है तो फिर इस तरह की एक्टिविटीज़ स्टार्ट हो जाती हैं और वो सरगर्मियाँ, वो एक्टिविटीज़ स्टार्ट हो चुकी हैं। और कल जनाब पाक फ़िज़ाइया के लड़ाका तैयारों ने ये गैर रवायती रनवेज़ इस्तेमाल किए और वहाँ पे मशक़ें की और हंगामी बुनियादों पर उतरे, हंगामी बुनियादों पर यहाँ वहाँ से उड़ान जो है वो भरी। तो ये मामलात इतने सादा क्यों? मैं आपको बता दूं कि फिर हमारी कुछ ज़िम्मेदारान से बात भी हुई। एक और बात भी बता दूं कि एग्जैक्ट यही सिचुएशन 27 फरवरी को भी थी। 27 फरवरी के बाद जब पाकिस्तान ने 27 फरवरी को इंडिया के 2 तैयारे हिट किए थे और एक अभिनंदन पकड़ा गया था, सारी चीज़ आपके इल्म है। उसके बाद भी हम मोटरवे मुकम्मल तौर पे बंद कर दी गई थी। कल जो है वो तो जुज़वी तौर पे बंद हुई, लेकिन 27 फरवरी को मुकम्मल तौर पे बंद कर दी गई थी और हमारी फ़ोर्स तैयार थी। इसी तरीके से इस वक्त जनाब हमारी पाक फ़िज़ाइया रेड अलर्ट पे है, हाई अलर्ट पे है और फुल तैयारियों पे है। और मैं उसकी 1-2 और मिसालें दे देता हूँ। आर्मी चीफ़ मुख्तलिफ़ कोर्स का दौरा कर चुके हैं। जो स्कर्दू से पहले वो गुजरांवाला गए थे और वहाँ पे भी उन्होंने स्ट्राइक कोर का जायज़ा लिया था, क्योंकि एक होती है जनाब हमला करने वाली फ़ोर्स होती है, एक होती है दिफा करने वाली। तो हमला करने वाली फ़ोर्स आजकल उनको देखा जा रहा है। ये सारी सिचुएशन क्यों है और क्यों लड़ाई का ये ख़दशा ज़ाहिर किया जा रहा है, वो उसके मज़ीद आपको मैं कुछ ख़बरें आपसे शेयर करता हूँ। आपको मालूम है जनाब कि इस वक्त जो संगीन तरीन मामला है वो है चाइना और इंडिया के दरमियान। और इंडिया इस वक्त आपको पता है अमेरिकन प्लेयर्स है इस खत्ते में। तो चाइना जो है वो बढ़ती हुई मईशत भी है और न सिर्फ चाइना बढ़ती हुई मईशत है बल्कि उससे कहीं ज़्यादा
چائنا جو ہے وہ فوجی طاقت بھی بن چکا ہے، اور وہ کس کے لیے خطرہ ہے؟ وہ خطرہ ہے امریکہ جو واحد سپر پاور ہے اس وقت، اس کے لیے، اور چائنا، رشیا، پاکستان، ترکی، ایران، یہ اس ریجن میں، افغانستان، مستقبل کا افغانستان، نیپال، یہ مستقبل میں اس ریجن کے ایک بلاک ہیں۔ ہوا یہ ہے کہ اس وقت چائنا کتنا بڑا تھریٹ ہے، خاص طور پہ امریکہ کے لیے، جاپان کے لیے، آسٹریلیا کے لیے، انڈیا کے لیے کتنا بڑا تھریٹ بن چکا ہے، کتنا بڑا خطرہ بن چکا ہے، اس کے لیے میں آپ سے کچھ چیزیں شیئر کرتا ہوں کہ جناب کل اور آج 6 اور 7 اکتوبر کو 6 اور 7 اکتوبر کو جاپان میں 4 ملکی وزراء خارجہ کا ایک اہم اجلاس ہوتا ہے، اور کرونا کے باوجود تمام چاروں ممالک کے وزراء خارجہ جاپان پہنچتے ہیں، ٹوکیو پہنچتے ہیں۔ اور یہ کون کون ہے جناب؟ یہ امریکہ ہے، یہ جاپان ہے، یہ آسٹریلیا ہے اور انڈیا ہے۔ ان کو کواد کہا جاتا ہے، اس 4 ملکی گروپ کو، کواد کے نام سے یہ بلایا جاتا ہے۔ انڈیا کے وزیر خارجہ جناب جے شنکر جو ہیں وہ جاپان موجود تھے باقاعدہ طور پہ، پومپیو بھی پہنچے ہوئے تھے، یعنی کہ یہ ورچوئل کانفرنس نہیں تھی، یہ ویڈیو کانفرنس نہیں تھی، بلکہ پریکٹیکل موجود تھے سارے جی۔ اس کے بعد ان کا ایک ہی ایجنڈا تھا، اور وہ ایجنڈا تھا، یہ اب ذہن میں رکھیے کہ چائنا کتنی بڑی معیشت بن چکا ہے، چائنا کتنی بڑی فوجی طاقت بن چکا ہے۔ اس کا اندازہ آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ 4 ملک مل کر اب ایک پلان بنا رہے ہیں، یعنی 4 ملک کی اتحاد بن رہا ہے چائنا کے اگینسٹ۔ اس میں امریکہ، جاپان، آسٹریلیا اور انڈیا یہ ہیں، اور یہ بظاہر یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ چائنا کی جو بڑھتی ہوئی معیشت پہ کنٹرول ہے، دنیا کی معیشت پہ کنٹرول، اس کو جی ہم کم کر رہے ہیں، اس کی مینوپلی کو ختم کرنے کے لیے یہ اجلاس بلایا گیا، اور اس کو کہا گیا کہ کووڈ-19 کے بعد جو سچویشن ایک ہوئی پیدا پوری دنیا میں، تو اس کے بعد یہ 4 ملک تجارتی اور معاشی اصلاحات کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں، اور کہ کیسے کیے، لیکن ان فیکٹ کیا ہے؟ ان فیکٹ اس کو کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ معاشی مسائل، معاشی اتحاد ہے، لیکن ان فیکٹ یہ ہے کہ یہ فوجی اتحاد، سیکورٹی کے معاملات، اور اس کو فوجی اتحاد ہی کا، اسی لیے اس کو منی نیٹو اتحاد کہا جا رہا ہے۔ چائنا جو اس کو کہہ رہا ہے منی نیٹو اتحاد کا کہہ رہا ہے کہ یہ جناب منی نیٹو اتحاد ہے چائنا کے خلاف۔ تو اس میں یہ 5 بڑی معیشتیں ہیں، 4 یہ لوگ، 5 امریکہ جو ہے وہ نمبر 1 پہ ہے جی اکانومی کے اعتبار سے، جاپان تیسرے نمبر پہ ہے، انڈیا جو ہے وہ 5ویں نمبر پہ ہے، اور آسٹریلیا خود ایک بڑا ملک ہے، لیکن چین معیشت کے اعتبار سے اس وقت جو اعداد و شمار ہیں اس میں وہ دنیا کی دوسری بڑی معیشت ہے، لیکن وہ بہت جلد وہاں پہنچ جائے گی کہ امریکہ کو پیچھے دھکیل دے گی اور چائنا نمبر 1 پہ آ جائے گا۔ یہ ہے اس وقت سچویشن جناب۔ ہو کیا رہا ہے؟ ہو یہ رہا ہے کہ کیوں چائنا سے خطرہ جین، اور یہ پھر وہی میں آپ کو کہوں گا، یہ وہ ممالک ہیں جو ساؤتھ چائنا سی کے بارے میں آپ کو بتاتا رہتا ہوں، بحر میں جو ناکہ بندی کرنے کا ارادہ ہے ان کا، بحری راستوں کی ناکہ بندی اور بحری راستوں میں اپنے اپنے اڈے، فوجی اڈے بنانے کا اور چائنا کو گھیرنے کا، یہ وہ پلان ہے۔ اب چائنا سے کیا ایشو ہے؟ چائنا کے بارے میں آپ کو بتا دوں، چائنا وہ جو 1 بیلٹ 1 روڈ یعنی کہ بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کے نام سے ایک پروجیکٹ شروع کیا ہے، جس کا پاکستان بھی حصے دار ہے، پاکستان بھی اہم ملک ہے، سی پیک اسی کا ایک حصہ ہے، پاکستان میں اس کو سی پیک کہتے ہیں۔ اس ریجن میں جو ہے چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور، اور پلس پھر ایران آ گیا تھا، نیپال بھی آ گیا، یہ اس طریقے سے یہ 70 ممالک کا میں انفراسٹرکچر چائنا نے جی بنایا ہے۔ 70 ممالک، آپ خود سوچیں کہ دنیا بھر کے 70 ممالک میں یہ پروجیکٹ، جس کو پاکستان میں سی پیک کہا جاتا ہے، ادروائز اس کو 1 بیلٹ 1 روڈ ادھر کہا جاتا ہے، پھر بیلٹ
اینڈ روڈ انیشیٹو، یہ ایک تجارتی عالمی گزرگاہ بنا رہا ہے چائنا۔ سادہ زبان میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ چائنا ایک عالمی اقتصادی گزرگاہ بنا رہا ہے، اقتصادی راہداری بنا رہا ہے جو 70 ممالک سے گزرے گی، اور ظاہر ہے کہ 70 ممالک کا مفاد، ان کی تجارتی اور معاشی مفادات جو ہیں وہ اس بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو سے ہوگا، جس کو یہاں عرف عام میں سی پیک کہتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو 70 ممالک یہ ہے۔ اس کے بعد اب واپس آتے ہیں، اب اس سے آپ اندازہ کر لیں کہ کتنا بڑا ایک خطرہ ہے یا خدشہ ہے، کس کو؟ امریکہ کو، بنیادی طور پہ امریکہ کو۔ پھر امریکہ نے ساتھ ان ممالک کو بھی ملایا جن کی اپنی معیشتیں جو ہیں وہ ہائی جیک ہو سکتی ہیں۔ مونوپلی چائنا کی بڑھتی جا رہی ہے اور چائنا بہت آگے نکل گیا ہے، تو لہٰذا اس کا سائز کم کرنے کے لیے، اس کو کنٹرول کرنے کے لیے یہ کیا ہے۔ اور یہ 70 ممالک میں جو پروجیکٹ ہے جی، یہ صرف 7 سالوں میں 7 سالوں کی یہ کہ مختصر ترین عرصے میں یہ ہوا ہے مکمل، اور آگے یہ پھیل رہا ہے۔ اب اس میں بلین نہیں بلکہ بلینز ڈالرز اور آگے پھر ٹریلین میں جائے گا یہ چیز۔ اب جو چائنا کے خلاف جی اس کو کہا جاتا ہے کہ وہی میں جو بات آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ بظاہر اس کو معاشی کیا کہنا چاہیے اتحاد کہا جا رہا ہے، لیکن ان فیکٹ یہ سیکورٹی اور فوجی اتحاد ہے، اور اس میں تجارت اور صحت اور اس کو سامنے رکھا جا رہا ہے، لیکن اصل ہے سیکورٹی۔ تو یہ اس سے پہلے یہ دوسرا اجلاس ہے جی کواد کا، اور پہلا اجلاس ہوا تھا سپٹمبر میں نیو یارک میں، لیکن وہ ورچوئل تھا۔ اس میں وزرائے تجارت تھے جاپان، امریکہ، آسٹریلیا اور انڈیا، ان ممالک کے، اور اس میں بھی یہی چیزیں طے کی گئی تھیں، کیونکہ آج کل جناب اگر آپ نے فوجی اعتبار سے کسی کو شکست دینی ہے، کمزور کرنا ہے، تو پہلے اس کی معاشی ناکہ بندی کی جاتی ہے، معاشی طور پہ اس کو کمزور کیا جاتا ہے، اس کی ناکہ بندی کی جاتی ہے، اور پہلے بھی یہ ہتھیار کے طور پہ استعمال ہوتا تھا، اور سینکشنز عائد کی جاتی ہیں مختلف طریقوں سے، جیسے ایران پہ کی گئیں، جیسے ہمارے پہ بھی جب ہم نے دھماکہ کیا تھا اس وقت بھی ہم پہ عائد کی گئی تھیں۔ تو آج کل چائنا کی مثال میں آپ کو دے رہا ہوں، تو چائنا کے خلاف یہ بالکل دوسری نوعیت کی ہیں، ان کو ذرا اور طریقے سے گھیرا جا رہا ہے، سینکشن ظاہر نہیں کی جا سکتی، لیکن یہ متبادل ایک بندوبست تیار کیا جا رہا ہے، مستقبل کی پلاننگ کی جا رہی ہے کہ کس طریقے سے چائنا کو کنٹرول کرنا ہے۔ جبکہ جو اطلاعات ہیں، جو ایکسپرٹس ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو کواد گروپ ہے جناب، یہ نئے عالمی نظام کی تیاری کر رہا ہے۔ نیو ورلڈ آرڈر پہلے امریکہ کا آپ کو یاد ہوگا، اب یہ مزید، کیونکہ کووڈ-19 کے بعد اب انہوں نے کہا کہ نہیں، کچھ خامیاں رہ گئی ہیں، لہٰذا کیا خامیاں رہ گئی ہیں؟ اس کی ایک تو یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے بلیم گیم چل رہی ہے کہ جناب کرونا کس نے پھیلایا؟ چائنا نے پھیلایا، چائنا نے یہ کر دیا۔ چائنا انڈیا کہہ رہا ہوں، امریکہ پہ الزام عائد کر رہا ہے، اور وہ کہہ رہا ہے کہ امریکہ خود نااہل ہے، یورپ خود نااہل ہے، جو کنٹرول نہیں کر سکا، اور اپنی ناکامیاں جو ہے وہ چائنا پہ تھوپ رہا ہے۔ تو نیا عالمی نظام یہ تشکیل دے رہے ہیں 4 ممالک مل کے، ہوگا یا نہیں ہوگا یہ تو بہت بات کی بات ہے، لیکن اچھے خواب دیکھنے میں کوئی حرج نہیں، خواب کوئی بھی دیکھ سکتا ہے، لیکن بہرحال یہ ایک بہت از خود ایک بہت بڑی کامیابی ہے چائنا کی کہ وہ اب سپر پاور اور باقی اس کے جو ہیں اہم ترین ممالک وہ بیٹھ کے چائنا کا مقابلہ کرنے کے لیے سوچ رہے ہیں۔ تو متفق کس پہ ہوئے جی 4 ملک؟ یہ متفق ہوئے چین کی مخالفت پہ، اور چین کو کس طریقے سے کنٹرول کرنا ہے۔ لیکن جو ماہرین ہیں اور چائنا خود یہ بہت اچھی طرح جانتا ہے کہ اتنی جلدی سے یہ چائنا کو کنٹرول کر نہیں سکتے، اور چین جتنے قدم جما چکا ہے وہ بہت حد تک آگے پھیل چکا ہے۔ اس کا میں بتا دیتا ہوں چھوٹا سا کمپیریزن۔ 2013 اور 2017 4 سال کی جی انڈیا اور چائنا کی جو تجارت ہے، وہ چائنا سب سے بڑا شراکت دار تھا
2013 और 17 के दरमियान इंडिया के साथ। और दूसरा बड़ा मुल्क जो था, दूसरा सबसे बड़ा मुल्क इंडिया के साथ वो चाइना था, जिसकी तिजारती पार्टनरशिप ज़्यादा थी। और ऑस्ट्रेलिया की कुल बरामदात, अब आप इससे अंदाज़ा लगा लें कि ऑस्ट्रेलिया की जो कुल बरामदात का कम व बेश 50% जो है वो चीन को जाता है। कुल बरामदात का 50% चाइना को जाता है। चीन और जापान के दरमियान 2019 में जो दो तरफ़ा तिजारत थी वो 337 अरब डॉलर की थी, जो जापान की कुल तिजारत का 20% है। ये पहले मैंने इंडिया का, ये जापान और चाइना का, इंडिया और चाइना का। अब अमेरिका का देख लें। अमेरिका जो है, अमेरिका और चीन के दरमियान जो तिजारत है वो जनाब सबसे ज़्यादा है। 2019 में दो तरफ़ा तिजारत जो है वो 558 अरब डॉलर तक थी, और ये चाइना के साथ थी। और इसमें अच्छा जी, ये 558 अरब डॉलर में सर्विसेज का जो पोर्शन है वो शामिल नहीं है, वो इससे अलग है। फिर आगे हैं जनाब जुलाई, ये अभी कहते हैं जनाब कि जो ये कोरोना हुआ, कोरोना के बावजूद जो जुलाई तक जो चीन और अमेरिका के दरमियान तिजारत थी वो थी 290 अरब डॉलर। तो ये है इसका इस वक्त कंपैरिजन। अब मैं जो आपको बता रहा था कि इनके पास टूल्स क्या हैं जी चाइना को काबू करने के लिए, वो यह कि सैंक्शन वैक्शन तो लगा नहीं सकते, पाबंदियाँ जो होती हैं वो नहीं है, बल्कि अब ये क्या कर रहे हैं, अमेरिका ने स्टार्ट कर दिया है, वो टैक्सेस बढ़ाना शुरू कर दिए हैं चीनी अशिया पे, चाइना की जो एक्सपोर्ट है, इंपोर्ट सॉरी, जो चाइना जो एक्सपोर्ट करता है अमेरिका और अशिया पहुंचती है वहाँ पे, उस पर टैक्सेस बढ़ा दिए, महसूलात बढ़ा दिए, ताकि वो मार्केट को कम्पीट ना करे और डिस्करेज करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन ये सब कुछ उस वक्त कहते हैं जी मुमकिन है कि जब तक ये चारों ममालिक अपना पूरा बंदोबस्त ना कर लें, और इस बंदोबस्त करने में वो कहते हैं कि दिहाइयाँ लग सकती हैं, 1 साल 2 साल 5 साल नहीं, दिहाइयाँ दरकार हैं, तब जाके ये निकलेंगे। और चाइना ने जनाब इस पे एक रद्दअमल दिया है। चाइना ने ये कहा है कि ये सर्द जंग की तरफ ले जाया जा रहा है और अमेरिका को मुतासबाना सोच तर्क कर देनी चाहिए, और ये जो सर्द जंग के वापस सर्द जंग वाले माहौल में नहीं जाना चाहिए, और पॉजिटिवली आगे बढ़ना चाहिए, मुस्बत सोच रखनी चाहिए, और अगेन कि जनाब अपनी नाकामियों की जो ज़िम्मेदारी है वो हम पे ना डालें। अब आते हैं, ये इसके बाद हुआ क्या है। इसके बाद हुआ ये है कि चाइना और इंडिया के दरमियान कशीदगी में इजाफ़ा हो गया, और इजाफ़ा इस सेंस में हुआ है कि चाइना ने फ़ौरन अपनी वहाँ पे तैयारियाँ जो हैं वो शुरू कर दी हैं हिमालयंस सरहद पे, जिसको लद्दाख भी कहते हैं, जिसको गुलवान वादी भी कहते हैं, और पेंगोंग झील भी कहते हैं, जनूबी तिब्बत का इलाका है। यहाँ पे चाइना ने अपने आप को मज़ीद एग्रेसिव करना शुरू कर दिया है, और थोड़ा सा अपने मसल्स दिखाने शुरू कर दिए हैं। उसकी रीज़न ये है कि इंडिया जो है वो मुकम्मल तौर पे अपनी फ़िज़ाइया को अलर्ट कर चुका है। इंडिया ने क्या किया है, इंडिया ने अपनी मोस्टली जो फ़िज़ाई क़ुव्वत है वो पाक इंडिया और इंडिया चाइना बॉर्डर के करीब ला के रख दी है। और एयर चीफ़ इंडिया को जो हैं उन्होंने भी विज़िट किए हैं एयर बेसिस के, और आर्मी चीफ़ इंडिया ने भी मुख्तलिफ़ कोर्स का विज़िट किया है, और वो विज़िट किया है जनाब चाइना के साथ जो सरहदी इलाके हैं, और पाकिस्तान के साथ सरहदी इलाके हैं। इसलिए ये बहुत आने वाले 2-3 महीने इम्पॉर्टेंट हैं, इंतहाई अहम है कि इंडिया जो है वो कोई ना कोई हरकत कर सकता है, और उसके पीछे जो हैं वो मैं आपको बता चुका हूँ कि ये जो कभी किसी बहाने ये मिला जा रहा है, कभी किसी बहाने। सितंबर में न्यूयॉर्क में
चारों मुल्क इकट्ठे हुए, वर्चुअल कॉन्फ्रेंस हुई और अब बाकायदा तौर पे फिज़िकली इकट्ठे हुए ये चारों मुल्क और चारों मुल्क के वज़राए ख़ारिजा। तो इसलिए जनाब जो चीज़ें दिखाई जा रही हैं, जो बताई जा रही हैं, वो है नहीं, इनफैक्ट मामलात कुछ और हैं, जिसकी वजह से पाकिस्तान की फ़िज़ाइया जो है इस वक्त रेड अलर्ट है, हाई अलर्ट पे है और मिनिमम रिस्पांस टाइम पे एक्टिव है। तो जनाब ये थी सिचुएशन। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।